बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा मौजूद गुफ्तगू है ज़रूरत मुर्शिद। ए तालिब सादक, जब भी कोई इंसान सैर व सलूक की दुनिया में अरफान नूरदी के लिए वार्द होता है तो इसे इसमें सबसे पहले एक गाइड की ज़रूरत होती है। जैसा कि एक आदमी जब किसी नए मुल्क में जाता है और इसे ना वहाँ के लोगों के बारे में मालूम होता है और ना इस मुल्क की ज़बान जानता है और ना वहाँ के शहरों और रास्तों को जानता है और ना वहाँ के रसूम और रवाज को जानता है, तो फिर वो नौवर्द वहाँ के किसी शनासा शख्स को बतौर गाइड लेता है जो इसे हर किस्मी रहनुमाई देता है, वहाँ के लोगों के साथ गुफ्तगू में तर्जमानी करता है, रास्तों के लिए रहनुमाई करता है, असूल व कवानीन में हादी बनता है, रसूम व रवाज आदाब व ज़वाबत में मुअल्लम बनता है। यानी वो एक शख्स इसके लिए एक मल्टी पर्पज़ यूनिट का काम देता है। इसी तरह जब कोई इंसान इस दश्त रूहानियात की भूल बलियों में कदम जद होता है तो इसे भी एक रहनुमा व हादी व मुअल्लम उस्ताद की ज़रूरत होती है, वरना वो इन भूल बलियों में ऐसा खो जाता है कि जिससे वो ताहयात जवेद नहीं निकल सकता और इसी चक्रव्यूह में खोकर एक दिन जहन्नम की किसी घाटी में गिर जाता है। दोस्तों, ये एक बदही हकीकत है कि इंसान किसी भी इल्म को बगैर मुअल्लम कामल के नहीं सीख सकता और ना ही किसी हुनर को बगैर उस्ताद के हासिल कर सकता है। अगर ऐसा मुमकिन होता तो दीनी मदारस के क़याम की कोई ज़रूरत ही ना होती और सारे लोग अब्वाब अल-सर्फ़ और सर्फ़, बहाई नहो, मीरा और ईसा खोजी जैसी इब्तदाई किताबों के लिए किसी उस्ताद मुअल्लम मुदर्रिस के पास ना जाते, बल्कि घर बैठे सब कुछ जान जाते। मगर इंसान इस हकीकत को अच्छी तरह जानता है कि वो अलफ बा और जीम दाल को देखकर तो सकता है और ना इसकी आवाज़ मालूम कर सकता है, मकतूबी हसीयत जान सकता है। जैसे कोई आदमी हमारे सामने रूसी या चीनी ज़बान के अल्फ़ाबेट लिख कर रख दे तो हम इन्हें देख तो सकते हैं, ज़बानी तौर पर अदा नहीं कर सकते और ना ही इनसे बनने वाले अल्फाज जोड़ सकते हैं और ना ही इनसे इनकी किताबत सीख सकते हैं और ना ही इनकी आवाज़ और सूती सूरत मालूम कर सकते हैं। दोस्तों, ये एक हकीकत है कि हम दुनिया का कोई हुनर बग़ैर उस्ताद के नहीं सीख सकते, चाहे वो बड़े बड़े साइंसी कारागरियाँ हैं या इंजीनियरिंग है या छोटी मोटी दस्तकारी जैसे सिलाई कढ़ाई वगैरह, बल्कि इंसान तो अपनी कमीज़ के बटन का काज भी उस्ताद के बताए बगैर नहीं भर सकते, तो फिर बाकी बड़ी चीज़ें तो वैसे भी मुश्किल होती हैं। दोस्तों, इंसान सारी ज़िंदगी रोटी पकती हुई देखता है, रोज़ खाता है, मगर वो जब भी रोटी पकाने की कोशिश करेगा तो वो इसकी अवलीन कोशिशें नाकाम ही होंगी और वह दुरुस्त रोटी भी नहीं पका सकेगा। जब मुशाहिदाती फ़नून व अलूम की ये सूरत है तो बातनी और मख्फी अलूम को इंसान बग़ैर उस्ताद के कैसे हासिल कर सकता है। दोस्तों, इसी बात को देखते हुए बड़े उलमाए कराम भी अरफानियात और रूहानियात में अपने लिए उस्ताद और रहनुमा बनाते थे और रूहानी उस्ताद को वो शेख मशाइख का नाम देते थे जो इनके रूहानी मुअद्दब व रहनुमा होते थे। इसी तरह फ़क्र के फील्ड में इसे रूहानी शेख को मुर्शिद कहते हैं। रशद व गई ए तालिबान रूहानियत, जैसा कि आप देख चुके हैं, 3 निज़ाम हैं। एक निज़ाम तजब्बर है, दूसरा निज़ाम तसरफ़ है और तीसरा निज़ाम तरशद है। और ये भी आप जान चुके हैं कि ऊपर वाले दोनों निज़ामों में इब्लीस की कोई मदाखलत नहीं होती क्योंकि वो दोनों निज़ाम इसकी अमलदारी से बाहर हैं। हाँ, इसकी हज़ब बेमुखालफ अगर कोई मौजूद है तो वो निज़ाम तरशद में है। दोस्तों, आप इब्लीस मलऊन का किस्सा देखें तो आप जान जाएंगे कि इसका मुकाबला ना अल्लाह जल्ले जलालहू से है और ना आलीन मासूमीन सलवातुल्लाह अलैहिम से है, बल्कि इसका मुकाबला जुनाब आदम अलैहिस्सलाम और औलाद आदम अलैहिस्सलाम से है। जैसे कि जब इब्लीस ने सजदे से इनकार किया तो अल्लाह जल्ले जलालहू ने फरमाया, तुम्हें सजदे से किस चीज़ ने रोका है, जबकि इस आदम अलैहिस्सलाम को मैंने अपने दोनों हाथों यानी यद नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यद वलायत सल्लल्लाहु अलैहि से बनाया है। इसने दलील दी और इसके बाद फैसला भी खुद ही सुना दिया, जबकि फैसला खालिक को सुनाना चाहिए था, इसका काम दलील देने का था। इसने फैसला दिया कि अना खैर मिन्हा, कि मैं इससे बेहतर हूँ। अल्लाह जल्ले जलालहू ने फरमाया, तू बड़ा मगरूर हो गया, व फ़ख्रजा मिन्हा इन्नका रजीम, चल यहाँ से दफ़ा हो जा, तू रजीम है। वो चंद कदम चला और फिर मुड़ के देखा और अर्ज़ की, खालिक तू आदल है और ऐन अदल है, तेरा फरमान है, इन्नी ला अज़ी अमलन,
کہ میں کسی مذکر و مونس تک کسی عمل کرنے والے کا عمل ضائع نہیں کرتا، اور میں نے لاکھوں سال تیری عبادت میں سر مارا ہے، کیا میرے اس عمل کی بھی کوئی جزا ہے یا تیرے دربار سے یوں ہی خالی ہاتھ چلا جاؤں؟ حکم ہوا مانگ لے، کیا مانگتا ہے؟ اس نے عرض کیا مجھے قیامت تک کے لیے مہلت چاہیے۔ فرمایا گیا قیامت تک کی مہلت جتنا تیرا عمل نہیں ہے، ہاں ایک وقت معلوم ہے، اس دن تک تجھے مہلت ہے۔ اس نے عرض کیا کہ مہلت ہی ملے گی یا کچھ اختیارات بھی ہوں گے تاکہ میں تیرے اس لاڈلے کی نسل کو آزما تو سکوں؟ اللہ جل جلالہ نے فرمایا ہاں تجھے اختیارات بھی دے رہے ہیں، تو اپنے لشکر بنا لے اور اس کے مال و اموال اولاد میں شریک ہو جا، لیکن میرے مخلصین کا تو کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے گا۔ اس نے عرض کی مہلت تو نے دے دی ہے، اب دیکھنا میں ان کے دائیں بائیں آگے پیچھے سے حملہ کروں گا اور تو ان میں سے بہت تھوڑے شاکر پائے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ میرے مقابلے میں تو میرے ویٹ کے جوان بھیجنا، پھر میرا کھیل دیکھنا، میں صراط مستقیم پر بیٹھوں گا اور تیرے لاڈلے آدم علیہ السلام کی نسل کو ہائی جیک کروں گا۔ دوستو ابلیس ملعون نے جاتے جاتے اللہ جل جلالہ سے عدل طلب کر لیا اور عرض کر دیا کہ میرے مقابلے میں میرے ویٹ کے بھیجنا، اور عدل کا تقاضا بھی یہی ہے، لائٹ ویٹ کے مقابلے میں لائٹ ویٹ کو آنا چاہیے اور ہیوی ویٹ کے مقابلے میں ہیوی ویٹ کو، کیونکہ دنیا کے جتنے بھی مقابلے ہوتے ہیں ہر اولمپک میں باکسنگ اور ریسلنگ کے مقابلے ویٹ کی کیٹاگریز کے ہوتے ہیں، کیونکہ ابلیس ملعون لائٹ ویٹ کا تھا، اس لیے اس کے مقابلے میں اللہ جل جلالہ کا خود آنا یا معصومین صلوات اللہ علیہم میں سے کسی کو بھیجنا خلاف عدل بھی تھا، اور معصومین صلوات اللہ علیہم کی شان کے منافی تھا۔ اس لیے اس نے ایک نظام مرتب کیا جسے نظام ترشد کہا جاتا ہے، اور اس میں ابلیس کے مقابلے میں اولاد آدم علیہ السلام میں سے کچھ لوگوں کو تیار کیا کہ ابلیس صراط مستقیم کے موٹر وے پر بیٹھے گا اور وہاں سے اولاد آدم کو اغوا کرے گا، تمہارا کام یہ ہے کہ جو ہم سے مدد طلب کرے گا آپ نے اس کی مدد کر کے ابلیس کی کڈنیپنگ سے نجات دلا کر دوبارہ منزل تک پہنچانا ہے۔ دوستو عربی میں اغوا کی ضد رشد ہے، یعنی ابلیس مغوی ہے، یعنی اغوا کرنے والا ہے، اور جو اس کے چنگل سے چھڑا کر واپس لانے والا ہو اسے مرشد کہتے ہیں، اور مقابلہ ہمیشہ مغوی اور مرشد میں ہوتا ہے، اللہ جل جلالہ اور ابلیس میں نہیں ہوتا۔ بالفاظ دیگر ابلیس کی ٹیم دہشت گردوں کی ٹیم ہے جو اغوا برائے ہلاکت کرتے ہیں، اور اللہ جل جلالہ کی جو ریسکیو فورس یا ٹیم ہوتی ہے وہ مرشدین کی ہوتی ہے جو اغوا شدگان کو ان سے چھڑا کر منزل مقصود تک لاتے ہیں۔ دوستو ابلیس بھی آج کے جدید کیڈنیپرز کی طرح اکثر پولیس کی جعلی وردی پہن کر ڈاکہ ڈالتا ہے، اس لیے مسافروں کو کسی کی وردی پر اعتبار کرنے کا حکم نہیں ہوتا، بلکہ مرشد کامل یعنی حقیقی محافظ دستے کو تلاش کرنا ضروری ہوتا ہے، اور کسی ناقص یا نمبر 2 مرشد سے بچنا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ یہ نمبر 2 مرشد ابلیس ہی کا ساتھی ہوتا ہے۔ مرشد کامل کی تلاش اتنی اہم چیز ہے کہ حضرت بہو سلطان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے 30 سال تک مرشد کامل کو تلاش کیا ہے، اس کے بعد صراط مستقیم کے موٹر وے پر سفر شروع کیا ہے، نتیجہ یہ نکلا کہ صراط مستقیم کے موٹر وے پر موجود جو اللہ جل جلالہ کے محافظی فوج متعین کی جاتی ہے، اس کے نظام کو نظام ترشد کہا جاتا ہے۔ دوستو اس سے آگے اقسام مرشدین پر میں نے پہلے یہ ایک ویڈیو بنا کر آپ کو پیش کی تھی، وہ آپ ضرور دیکھیے گا، اور آخر میں اپنے پاک مرشد کریم کا شکریہ ادا کرتا ہوں، مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامز اللہ تعالیٰ کا یہ مضمون میں نے ان کی کتاب ان کی روحانی ڈائری سے پیش کیا ہے، اور آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے، الجل الجل یا ولی المظلومین یا امان الخائفین یا بلد الامین یا سفینۃ النجات اجر اللہ تعالی فرجک وصلوات اللہ علیکہ یا رب محمد وآل محمد صلی اللہ محمد وآل محمد واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔